कभी तुमने सोचा है कि एक सादा सी रोटी जो किसी फकीर के हाथ से मिले वो सिर्फ भूख नहीं मिटा सकती बल्कि एक किस्मत भी बदल सकती है। कहानी एक फकीर की है जिसके पास दौलत नहीं थी मगर दिल ऐसा था जो दूसरों की तकदीर बदल सकता था। एक रात उस फकीर की दी हुई एक रोटी ने एक भूखे मायूस नौजवान की जिंदगी को ऐसे बदल दिया कि वो खुद दूसरों के लिए उम्मीद बन गया। ये सिर्फ एक कहानी नहीं, ये याद दहानी है कि सदका सिर्फ देने का नहीं, बदलने का नाम है। रात की सियाही में शहर की बत्तियां ऐसे चमक रही थीं जैसे उम्मीद के कुछ बाकी जर्रे अभी फिजा में टिमटिमा रहे हों। एक छोटे से होटल के बाहर धुआं उठ रहा था। तंदूर में दहकते अंगारे जैसे अपनी रोशनी से दुनिया को याद दिला रहे थे कि अंधेरे के बावजूद रोशनी जिंदा है। उसी तंदूर के करीब एक बोसीदा चादर में लिपटा उमर रसीदा फकीर बैठा था। रहमत फकीर। उसकी आंखों में इतनी गहराई थी जैसे वक्त वहां थम गया हो। रहमत हर शाम उसी होटल के बाहर बैठता। उसके सामने लकड़ी के एक पुराने थाल में दो रोटियां रखी होती। एक वो खुद खाता, दूसरी सदके की नीयत से रखता। अक्सर कहता, ये रोटी मेरी नहीं, किस्मत वालों की है। जो दिल से मांगे उसे जरूर मिलती है। उसी रात एक नौजवान लड़का अहमद वहां से गुजरा। कपड़ों पर गर्द, चेहरे पर मायूसी और आंखों में सवाल। वो कई दिनों से भूखा था। जिंदगी ने जैसे उससे सब कुछ छीन लिया था। नौकरी खत्म हो चुकी थी, दोस्त बिछड़ गए थे और शहर में उसके लिए कोई जगह बाकी ना रही थी। अहमद होटल के पास रुका। तंदूर की खुशबू ने जैसे दिल में छुपी भूख को जगा दिया, मगर जेब खाली थी। वो एक लम्हे के लिए झिझका और फिर आहिस्ता से फुटपाथ के किनारे बैठ गया। रहमत ने उसकी तरफ देखा और मुस्कुरा कर बोला, बेटा, रोटी खा लो। भूख शर्म नहीं, आजमाइश है। अहमद ने कमजोर लहजे में कहा, बाबा, पैसे नहीं हैं। रहमत ने अपनी एक रोटी उसके हाथ में रख दी। ये पैसे की नहीं, दुआ की कीमत वाली रोटी है। सदक़े की रोटी, जो भूख नहीं, किस्मत बदलती है। अहमद ने वो रोटी ली। हाथ कांप रहे थे, जैसे वो सिर्फ आटे की नहीं बल्कि करम की रोटी पकड़े हो। उसने पहला लुक्मा मुंह में डाला, आंखों में आंसू भर आए। उस लुक्मे में भूख का सुकून ही नहीं, किसी अनदेखे सुकून का एहसास था। उस रात अहमद एक पुरानी बेंच पर सो गया, मगर अजीब बात यह थी कि बरसों बाद उसने पहली बार दिल में उम्मीद महसूस की। सुबह जब आंख खुली तो मौसम खुशगवार था। हवा में नमी और रोशनी थी। अहमद ने सोचा कि वो आखिरी बार किस्मत आजमा ले। वो उसी दफ्तर गया जहां वो महीनों से दरखास्त दे रहा था। गेट के सामने ही एक आदमी मिला जो कह रहा था कि कंपनी में आज एक नई जगह खाली हुई है। अहमद को अंदर बुलाया गया। इंटरव्यू हुआ। सवाल वही थे, मगर आज इसके जवाब में एतमाद था। दोपहर तक नतीजा आया, उसे मुलाजिमत मिल गई। वो हैरान रह गया। कल तक वो एक फकीर की दी हुई रोटी खा रहा था और आज वो नौकरी पर मुंतखब हो गया था। शाम हुई तो वो उसी होटल आया। दिल में खुशी और शुक्रगुजारी का तूफान था, मगर रहमत फकीर वहां नहीं था। किसी ने बताया, बाबा रहमत सुबह शहर के दूसरे किनारे चले गए। कहते थे किस्मत का दरवाजा यहां से खुल गया है, अब किसी और का दर खोलने चलता हूं। अहमद ने आसमान की तरफ देखा। शायद किसी सितारे ने आंख मारी थी। उसने दिल में कहा, शायद वाकई कुछ रोटियां सदके की नहीं, तकदीर की होती हैं। वक्त गुजरता गया। अहमद अब एक कामयाब नौजवान बन चुका था। वो एक बड़ी कंपनी में आला ओहदे पर फाइज था, मगर दिल में एक अधूरापन रहता। वो फकीर कहाँ गया? वो रोटी देने वाला शख्स जिसने उसकी जिंदगी बदल दी? कई माह गुजर गए। अहमद ने सोचा कि वो उस फकीर को तलाश करेगा,
ایک دن وہ اپنی گاڑی میں شہر کے پرانے علاقے کی طرف نکلا۔ گلیاں وہی تھیں، مگر چہرے بدل گئے تھے۔ ہر موڑ پر کسی نہ کسی فقیر کو بیٹھا دیکھا، مگر وہ چہرہ نہیں جس کی وہ تلاش میں تھا۔ آخر کار ایک دربار کے قریب پیپل کے درخت کے نیچے ایک کمزور بوڑھا فقیر نظر آیا، چہرے پر وقت کے نشانات اور ہاتھوں میں لرزش۔ قریب گیا تو دل دھک سے رہ گیا۔ وہی تھا رحمت فقیر۔ احمد دوڑ کر اس کے پاس بیٹھ گیا، آنکھوں میں نمی تھی۔ بابا، آپ نے مجھے یاد نہیں کیا؟ میں احمد ہوں، آپ نے مجھے وہ صدقے کی روٹی دی تھی۔ رحمت نے کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یاد ہے بیٹا، میں نے تو تمہیں نہیں دیا تھا، اللہ نے دیا تھا۔ ہم سب ایک دوسرے کے ہاتھوں میں اللہ کے وسیلے ہیں۔ احمد نے ان کا ہاتھ تھاما۔ بابا، اب آپ میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو وہی سہولت دوں گا جو آپ کے لائق ہے۔ رحمت نے مسکرا کر کہا، بیٹا، مجھے روٹی کی ضرورت نہیں، بس یہ دعا ہے کہ تم کسی اور کے لیے وہی رحمت بنو جو میں تمہارے لیے تھا۔ احمد نے ضد کی، انہیں اپنے گھر لے گیا، علاج کروایا، آرام دہ بستر دیا۔ کچھ دن بعد رحمت کی حالت بہتر ہو گئی۔ وہ شاموں کو احمد کے ساتھ بیٹھ کر چائے پیتے اور زندگی کے فلسفے سناتے۔ بیٹا، صدقہ صرف روٹی نہیں ہوتا، بعض اوقات مسکراہٹ، ایک دعا یا کسی کے دکھ کو سن لینا بھی صدقہ ہوتا ہے۔ جو دوسروں کی بھوک مٹاتا ہے وہ اپنی قسمت لکھتا ہے۔ وقت گزرتا گیا۔ ایک دن صبح احمد کے دروازے پر خاموشی چھا گئی۔ رحمت فقیر اپنے خالق سے جا ملا تھا۔ احمد کے دل میں جیسے سناٹا اتر گیا۔ اس نے ان کی قبر پر جا کر ایک کتبہ لگوایا۔ یہ وہ فقیر تھا جس نے ایک روٹی سے ایک زندگی بدل دی۔ مہینوں بعد احمد نے اپنی کمپنی کے ایک حصے سے ایک فلاحی ٹرسٹ قائم کیا، صدقے کی روٹی ٹرسٹ۔ یہ ٹرسٹ روزانہ درجنوں غریبوں کو کھانا کھلاتا، بیواؤں کو راشن دیتا اور یتیم بچوں کے لیے اسکول فیس ادا کرتا۔ ایک دن ایک نوجوان وہاں آیا، بھوکا، تھکا ہوا، زندگی سے مایوس۔ احمد نے اسے بلایا، مسکرا کر کہا، بیٹا، یہ لو روٹی، یہ صدقے کی ہے، بھوک نہیں، قسمت بدلتی ہے۔ نوجوان نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا، جیسے وقت نے ایک نیا دائرہ مکمل کر لیا ہو۔ احمد کے دل میں آواز گونجی، شاید یہی زندگی کا مقصد ہے، وہ روٹی آگے بڑھاتے جانا جو قسمت بدلتی ہے۔ اب احمد اکثر اپنی شامیں اسی دربار کے پاس گزارتا جہاں وہ پہلی بار رحمت فقیر سے ملا تھا۔ وہ وہاں آنے والوں کو کھانا کھلاتا اور کہتا، یہ روٹی میری نہیں، اللہ کی امانت ہے، شاید تم میں سے کسی کی قسمت اسی میں چھپی ہو۔ کہانی یہیں مکمل ہوتی ہے، مگر اس کا پیغام زندہ ہے کہ صدقہ کبھی ضائع نہیں جاتا۔ جو دل سے دیا جائے وہ لوٹ کر کبھی خالی نہیں آتا۔ رحمت فقیر کی دی ہوئی ایک روٹی نے احمد کی بھوک نہیں بلکہ پوری انسانیت کا نظریہ بدل دیا۔ دوستوں، یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ زندگی کی اصل خوبصورتی بانٹنے میں ہے۔ صدقے کی روٹی صرف پیٹ نہیں بھرتی، یہ دل، دعا اور تقدیر بدل دیتی ہے۔ زندگی میں سب سے بڑی دولت وہ نہیں جو ہم جمع کرتے ہیں، بلکہ وہ ہے جو ہم بانٹتے ہیں۔ ایک نیت سے دیا ہوا لقمہ، ایک نرم بول یا کسی کی مدد کے لیے بڑھا ہوا ہاتھ، یہ سب صدقے کی وہ شکلیں ہیں جو نہ صرف دوسروں کی زندگی بدلتی ہیں بلکہ دینے والے کی تقدیر بھی بدل دیتی ہیں۔ صدقے کی روٹی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ نیکی کبھی چھوٹی نہیں ہوتی۔ اللہ کے نظام میں ایک نیک عمل پوری زندگی کا رخ موڑ سکتا ہے۔ اگر یہ کہانی دل کو چھو گئی ہے تو آج کسی بھوکے کو کھانا کھلاؤ، کسی ضرورت مند کے لیے آسانی پیدا کرو،
या सिर्फ एक मुस्कुराहट बांट दो। शायद तुम्हारे इसी अमल में तुम्हारी तकदीर छुपी हो। अगर ये कहानी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपका एक लाइक हमें हौसला देता है और ज़्यादा कहानियाँ लाने में मदद करता है। शुक्रिया।